अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदहू व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद। मैं सैयदा नुसरत सिरातल मुस्तकीम से आइए चंद बातें अभी मैं क्लियर करना चाहती हूँ। ये जो अपने आप एक्स मुस्लिम मुर्तद साहिल और इसकी पूरी टीम जो अपने आप को एडम कहता है, आपको ये सुनना ज़रूरी है ताकि हम आगे चैनल बंद करवाए और इसको जेल में भेजे। इंशाल्लाह हमारी पूरी कोशिश रहेगी। अभी मैं कुछ सुनाना चाहती हूँ, आप ज़रूर सुने। जैसे कि हिंदू धर्म में मैंने आपको बताया है पिछली वीडियो में कि सीता जी की जब शादी हुई तो वो 6 साल की थे। अगर यही लोग हिंदू धर्म को टॉन्ट करेंगे तो बड़ी बात नहीं बता रही हूँ मैं, हमारे हिंदू भाई लोग छोड़ेंगे ना इसको। लेकिन अभी सो कॉल्ड मुसलमान सो रहा है और गलती जो है वो मुसलमानों के अंदर ही है। जो सो कॉल्ड मुस्लिम के बारे में बात कर रही हूँ मैं, जो दीन और इस्लाम को ऐसे ऐसे मौलवियों के हाथ में दे चुके हैं जो ख़ुद नहीं जानते और सिर्फ फेक बुक्स पर उनका ईमान है। पहले तो होना ये चाहिए कि प्यारी किताब हमारी कुरान मजीद हर घर में पढ़ी जाए और उसको समझा जाए, सीखा जाए और आगे फैलाए, उस पर काम करे ताकि मुंह तोड़ जवाब इन लोगों को मिले। लेकिन हो रहा है ऐसे कि काफ़ी सारे फेक मुल्ला मौलवी अपने आप को मुफ्ती आलिम कहते हैं, वो फेक लोग जो दीन और इस्लाम को दीमक की जैसा खा रहे हैं और गलत तालीमात आगे फैलाने की वजह से आज ये सब आपको देखने को मिल रहा है। फिर भी कोई बात नहीं है, ईमान वाले ज़िंदा है, अल्लाह ताला उन्हीं से काम लेता है। और हिदायत ऐसा कोई नॉर्मल चीज़ नहीं है जो हर किसी को अल्लाह ताला दे दे। हिदायत के लिए आपके अमाल दुरुस्त होना चाहिए। सबसे पहली बात है आपकी नीयत दुरुस्त होना चाहिए और तलब होना चाहिए आपको। उससे पहले आपको मोहब्बत होना चाहिए रब्बुल आलमीन से, उसके दीन से। जी हाँ, प्यारा नबी से। वो मोहब्बत खालिस है, नीयत खालिस है, ज़रूर हिदायत अल्लाह ताला अता करेगा। पाखंडी हरकतें, नीयत गलत है, खोट है नीयत में, जानवर हो तुम, मुनाफिक हो, निफाक है तुम्हारे अंदर, अल्लाह कैसे हिदायत देगा बताइए? कभी नहीं देगा अल्लाह हिदायत। ऐसा प्यारा एक अमल है, अल्फाज है, पापड़ बेलना पड़ेगा। सीरियसली हिदायत ऐसे नहीं मिलेगी। बर्तन अगर गंदा है ना, अगर उसमें दूध डालेंगे आप तो फट जाएगा। तो रब्बुल आलमीन को पता नहीं है कि दिल में क्या निफाक पाले रखा है। हज़ारों लाख हो, अभी आपका आगे सुनाऊंगी मैं कि ये लोग हिदायत के लिए क्या बोल रहे हैं, आप अपने कानों से सुने। लेकिन पहले मैं एक हिंदू समाज से जो पंडित है उसकी ज़बानी सुनिए आप, वो सीता जी के लिए क्या बोलता है। ठीक है? 6 साल की थी, 6 साल की। आप कहोगे महाराज क्या बोल रहे हो आप? अरे हम ठीक ही बोल रहे हैं, खराब गलत गड़बड़ बोल रहे हैं क्या? 6 साल की। हाँ, भगवान राम में और सीता जी में 9 वर्ष का अंतर। 15 वर्ष की अवस्था राम जी की है विवाह के समय और 6 वर्ष की अवस्था सीता जी की। हाँ, अपने कानों से सुन चुके हैं आप। तो जैसे हमारा प्यारा मज़हब है, जैसा रब्बुल आलमीन हमारा अल्लाह है, हमको यही तालीम मिले हैं। अल्लाह ताला यही फरमाता है किसी के भगवान को बुरा मत कहो, गाली मत दो। हम उस पर अमल करेंगे और ये सिर्फ़ और सिर्फ इस्लाम और दीन को टारगेट बनाकर अपना पेट पाल रहे हैं। जी, से हज़ारों लाखों दलाइल पेश कर चुके हैं, बता चुके हैं। आपको मैं एक वीडियो भी मैंने अपने चैनल पर पोस्ट किया है, आपसे रिक्वेस्ट है ज़रूर देखें। वो एक प्यारा मोमिन भाई है जिसने बहुत अच्छे अंदाज से क्लियर किया है हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा के शादी के बारे में। लेकिन ये लोग बाज नहीं आएंगे। जी, ये जानवर लोग हैं और औकात ही नहीं है
समझने सलाहियत नहीं है इनमें, और ये दीन इस्लाम से अपना पेट पाल रहे हैं. आपको बताता हूँ, सुनिए. अगर आपको यकीन नहीं है अल्लाह पे, तो आप लोग एक काम कीजिए कि रात में किसी टाइम में आराम से बैठ करके दुआ कीजिए कि अल्लाह, अगर तू कायनात बनाने वाला अगर है और हर चीज पर कादिर है, तो मुझे ईमान की तौफीक दे. आप लोग ये दुआ कीजिए, ठीक है ना? ओके, ये दुआ कीजिए तो मैंने ये दुआ पता कितनी दफा की है? हिदायत नहीं मिली फिर क्या करोगे आप? तो फिर मैंने इस्लाम छोड़ा पता कितनी दफा की है? कितने साल की है? अब्दुल्ला, कितने साल की है मैंने ये दुआ? टेक अ वाइल्ड इमेजिनरी गेस. तुमने इतनी दफा जिंदगी में तुमने नहीं की होगी जितनी दफा मैंने की है. ठीक है? तो अल्लाह हदायत देता ही नहीं है. उसने कहा है उसकी मर्जी है जिसको हदायत दे, जिसको गुमराह करे. अल्लाह खुद कहता है वो जिसको चाहता है हदायत देता है, जिसको चाहता है गुमराही. क्या मैं झूठ बोल रहा हूँ? इसका टाइम इंसान को कब तक का है? मैंने पूछा क्या है? अल्लाह से प्लीज हिदायत मांगने का. अब्दुल्ला, हिदायत, मेरी बात को सुनिए, मेरी बात को सुनिए. आपने जो ये बोला, सुनो अब्दुल्ला साहब रुक जाओ. अब्दुल्ला साहब, जिस तरीके से एडम ने कहा है कि उसने कई जिंदगी का अक्सर हिस्सा उसने हिदायत के लिए और तौबा में गुजार दिया. आप यकीन नहीं मानोगे, मेरी जो उम्र है उसके कई साल मैंने गल्फ में बिताए हैं, और मैंने काबा में जा के मैंने दुआएं मांगी है हिदायत के लिए, जन्नत के लिए, जहन्नम से बचने के लिए. कई बार मैं गया हूँ काबा में जा के मैंने दुआएं मांगी है, लेकिन फिर भी हमने इस्लाम को छोड़ दिया. हाँ ठीक है. ये सब बातें ना करें, हकीकत जो दलील की बातें हैं वो आप करें, बात रखें, ये ताकि आपको बताता हूँ, सुनिए. खैर वो तो मुल्हिदीन है, वो एक्स मुस्लिम्स हैं, वो है. इनका तो कई व्यूज़ इनके पता चल गए. एक व्यू तो ये है कि ये इस चैनल पे एक सनसनी फैलाना चाह रहे हैं. ये चाहते हैं कि भाई हमारा चैनल चले, कुछ पैसे मिल जाएं. इनका दूसरा जो मकसद है वो ये है, इनको एक पत्ता मिल गया, एक ट्रम्प कार्ड मिल गया कि भाई चलो हिंदुस्तान की हुकूमत में इस्लाम के ख़िलाफ़ ऑलरेडी गैर मुस्लिमों की फटी पड़ी हैं. ऐसी सूरत में अगर मुसलमानों के ख़िलाफ़ कोई बात करेंगे तो जल्दी हुकूमत का फेवर मिलेगा, क्योंकि सेंसस ने ये बता दिया है, पूरी दुनिया के इंटरनेशनल सेंसस ने बता दिया है मरदमशुमारी में कि 2050 और 2055 के अंदर पूरी दुनिया इस्लाम में दाखिल हो जाएंगी. इतना तेज़ी से इस्लाम पे काम चल रहा है. बच्चे को शऊर आ रहा है. हर आदमी कुरान को अपने हाथ में ले रहा है. हर आदमी रिसर्च की नज़र से देख रहा है. हम इतना काम कर रहे हैं अल्हम्दुलिल्लाह, टारगेट बना के निकलते हैं घर से कि आज मैं घर तक वापस नहीं जाऊंगा जब तक किसी एक इंसान को कुरान हाथ में लेने की काबिल बना दूं मैं, कि वो मुझसे ये वादा करे, कमिटमेंट करे अपनी ज़ुबान से, अपनी मर्ज़ी से, मेरे बोलने पे नहीं, वो अपनी ज़ुबान से खुबले कि या अल्लाह बस मैं क्या बड़ी गलती कर दिया, मुजीब साहब मुझे आप तर्जुमे की कुरान समझाइए जल्द से जल्द. तो मैं उसको यूट्यूब पे एक पारे का रोज़ तर्जुमा भेजता हूँ. अल्हम्दुलिल्लाह 2,500-3 हज़ार आदमी रोज़ एक पारा मैं उन लोगों को भेजता हूँ. वो रोज़ कुरान को उर्दू में सुनते हैं. पहली बार सुन लिया, 30 दिनों में एक कुरान मुकम्मल हुआ, दूसरे 30 दिनों में हुआ, तीसरी बार सुनने तक वो कुरान सीखने पे मजबूर हो जाता है. वो बोलता है मुजीब साहब मैं झूठ बोलना छोड़ दिया, मैं रॉन्ग साइड गाड़ी चलाना छोड़ दिया, मैं रास्ते में थूकना छोड़ दिया, मैं यानी लुप्पा डुप्पी करता था लोगों के साथ, माल में इधर उधर हेरा फेरी करता था, मैं वो छोड़ दिया, मैं अपने जॉब पे ऑनेस्ट हो गया, मैं फ़लाँ बैंक का जॉब छोड़ने के लिए तैयार हो गया, मैं बेहयाई के काम करता था वो छोड़ दिया, मैं इलीगल रिलेशनशिप में था वो छोड़ दिया बोले लोग, मैं शराब पीता था वो छोड़ दिया, मैं गुटखा खाता था वो छोड़ दिया, कई लोगों के मैंने सिगरेट छुड़ा दिए, कई लोगों की शराबें छुड़ा दी मैंने अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह सुब्हान तआला की मदद से. और लोग इस बात पे इकरार करने के काबिल हो गए, ख्वाहिश से इकरार करे. कई हमारी गैर मुस्लिम बहनें, कई गैर मुस्लिम हमारे भाई हिंदू ये कसम खा के कुरान हाथ में लिए कि जब तक ख़त्म नहीं करूँगा, मुकम्मल नहीं करूँगा, छोड़ूंगा नहीं इसको.
صرف کوئی شخص کو کلمہ پڑھا لے کے پیسے کے لالچ میں، عاشقی کے لالچ میں، جسم کو دکھا کے یا وظائف بتا کے یہ پڑھیں گے یہ ہو جائے گا، وہ پڑھیں گے وہ ہو جائے گا، ناڑے بندیں گے تو بیٹی کی شادی ہو جائیں گی. لوگ اسلام تو یہ راستے سے قبول کرتے، مار کھا کے، ذلیل ہو کے، پیسے کا نقصان کر کے، اپنے گھر کو برباد کر کے، اپنے آپ کو موت کے خطرے میں ڈال کے اسلام قبول کرنا، یہ اسلام قبول کرنا ہے. میں نے ابھی پچھلے میسج میں کہا تھا کہ کوئی جیسے اس نے کہا تھا نا شعلے میں کہ گبر سنگھ کوئی بکری کا بچہ ہے دوڑے جو پکڑ لیا. ارے تم کو معلوم کیا ہے ہدایت کیا چیز ہے؟ ہدایت کہتے ہیں ڈائریکشن کو، کہ آپ کسی سے پوچھ رہے ہیں اہدنا، مجھے ڈائریکشن دیجئے. یہ بولنا ہی یہ ثابت کرنا ہے کہ تم بیٹا بھٹک رہے ہو ادھر ادھر، تم کو ابھی تک اپنی زندگی کی منزل ملی نہیں ہے، تم کو ابھی تک کسی نے بتایا نہیں ہے کہ وما خلقت الجن والانس الا لیعبدون. تمہاری زندگی کا مقصد عبادت ہے، آج تک کسی نے بتایا ہی نہیں تم کو کہ جو اس کائنات کا پروردگار ہے اس کے تم کو غلام بننا ہے، اس کے سلیو بننا ہے. وہ تمہاری فطرت میں ڈیفالٹ میں تمہارے مدر بورڈ میں وہ چپ لگا کے بھیجی گئی ہے، وہ مائکرو پروسیسرز میں پروگرامڈ کیا ہوا سافٹ ویئر ہے. وہ تم کو پتہ ہی کیا ہے، اس کی تلاش میں تم کو نکلنا ہے. پھر جب وہ نبی کے ذریعے سے، رسول کے ذریعے سے وہ کتاب ملتی ہے تو وہ کتاب کا سافٹ ویئر تمہارے اندر والے سافٹ ویئر سے میچ ہو کے وہ اندر سے گواہی دیتا ہے کہ یہ بات سچ ہے، تب جا کے ہدایت ملتی ہے. اچھا پھر ہدایت کوئی ایک 2000 کا نوٹ ہے یا 500 کا نوٹ ہے؟ بھائی ہر کام کی ایک ہدایت ہوتی ہے. اسلام قبول کرنے کی ایک ہدایت ہے، ایمان قبول کرنے کی ایک ہدایت ہے، نماز پڑھنے کی ایک ہدایت ہے، سچ بولنے کی ہے، زنا چھوڑنے کی ہے، سگریٹ شراب اور بے حیائی چھوڑنے کی ہے، جوا چھوڑنے کی ہدایت ہے. ایک آدمی حافظ ہے لیکن زنا کر رہا ہے، اس کو زنا سے رکنے کی ہدایت نہیں ملی، اس کو صرف ہدایت ملی قرآن یاد کرنے کی. اوکے، ہزاروں راستے ہیں زندگی کے. آپ کبھی چار مینار جانا چاہتے ہیں، کبھی سکندرآباد جانا چاہتے ہیں، کبھی کوٹھی جاتے ہیں، کبھی دلسکھ نگر جاتے ہیں، کبھی بالاپور جاتے ہیں. آپ کو جانا کدھر ہے؟ آپ پہلے طے کر لیجئے کہ مجھے یہ کام کرنا ہے. یا رب العالمین میں اپنے کچھ پیسے سے تیرے بندوں کے لیے ایک مسجد تعمیر کرنا چاہتا ہوں، مجھے اس کی ہدایت عطا فرما. تو اللہ تعالیٰ راستہ بتائے گا کہ بھائی دیکھو یہ راستہ ہے، اس طریقے سے تم کام کرو. تم چوری کر کے مسجد تو نہیں بنا سکتے نا، تم جھوٹ بول کے، دھوکہ دے کے، بے حیائی کر کے تو مسجد نہیں بنا سکتے. نہیں میرا ٹارگٹ ہے مسجد بناؤں گا تو میں اس کے لیے کچھ بھی کروں، ڈرگس کا بزنس کروں، دھندا کروں، لے جا کے بروکری کروں کہیں پر، نہیں ہو سکتا نا. تو میں کیا کروں گا؟ حلال ذریعے سے پیسے کماؤں گا. ہوتا تو ہوتا، نہیں ہوتا تو نہیں ہوتا. ہاں میں یہ دعا کروں گا کہ یا اللہ مجھے حلال ذریعے سے دولت کمانے کی ہدایت عطا کر. پھر جب وہ ہدایت مل جائے، دولت مل جائے، تو پھر میں یہ بھی دعا کروں گا کہ یا اللہ اسی پیسے کو صحیح جگہ پہ خرچ کرنے کی ہدایت عطا فرما مجھے. میں اکثر ریسٹورنٹ میں چائے پینے کے لیے جاتا ہوں، باہر 4 5 6 خواتین جو ہے عورتیں بھیک مانگنے والی کھڑی ہوتی ہیں. 200 روپے 250 روپے پہ ایک بچہ کرائے سے لاتی ہیں گاؤں سے، ٹرین میں بیٹھ کے آتی ہیں، ملک پیٹ اسٹیشن پہ اترتی ہیں، بھیک مانگ کے جاتی ہیں 3 ساڑھے 3 ہزار روپے روز لے کے. 200 روپے 500 روپے وہ بچے کی ماں کو دے دیتی ہے، اس کو افیم کھلا کے سلاتی رہتی ہے. میں کبھی زندگی میں 10 روپے نہیں دیتا ان کو، کیونکہ مجھے معلوم ہے اللہ نے مجھے ہدایت دی ہے اس چیز کی کہ جو شخص سخت محنت کر کے 10 گھنٹے کے بعد 800 روپے لے کے جا رہا ہے ویٹر، وہ تو محنتی آدمی ہے نا. میں اس کو 100 روپے دوں گا، میں اس کو 200 روپے دوں گا، جا بھائی بچوں کو کچھ اچھی چیز کھلا اپنے، کیونکہ تم محنت کر کے پیسے لے کے جا رہا ہے. یہ لوگ تو ڈرگس کا دھندا کر کے، پوڑیاں بیچ کے 3 ہزار لے کے جا رہے ہیں جھوٹ بول کے. تو آپ پیسے ان کو دیں گے، اس کو دیں گے. لیکن ہمارے لوگ کیسے ہیں؟ ایک ٹھیلے والا آم کا بزنس کر رہا ہے، کوئی فروٹ بیچ رہا ہے، 50 مرتبہ اس سے بحث کر کے 5 روپے کم کرانے کی کوشش کرتے ہیں. 10 روپے 70 روپے سے بہت مہنگے دے رہے ہیں، آپ 60 روپے سے دے دو. یہاں سے 10 روپے بچا کے وہ ایک بدکار آوارہ ڈرگس بیچنے والے کو دیتے ہیں آپ لے آگے. تو اب یہ ہدایت بولیں گے اس کو آپ؟ بڑی بڑی باتیں کرتے، وہی ایک زبان سے تم قرآن کی آیت بھی پڑھ رہے ہیں، رسول کا نام بھی لے رہے ہیں، کسی کی ماں بہن کو بھی گنتے رہے ہیں. ارے لعنت ہے یار، زبان ہے کیا؟ کچرا کنڈی ہے. ان کا تھیلا پڑا ہوا، ان کا تھیلا پڑا ہوا. کبھی آپ نے دیکھا
کہ کسی مہمان کے لیے ایک لگن میں میٹھا بنایا گیا ہو, ڈبل روٹی کا میٹھا. ہاں, تو آپ نے ہدایت کے لیے سنا ہے. الحمدللہ بہت کافی اچھی بریفلی سمجھائے ہیں مجیب الرحمن صاحب, اور میں بہت شکر گزار ہوں. اور بہت ہی قرآن سے کلوز انسان ہے وہ, اور رات دن قرآن پر کام کرتے ہیں, اور بہت ہی علم رکھنے والا انسان ہے. آپ تمام نے جو ہدایت کے لیے بولے ہیں مجیب الرحمن صاحب, اب سنا ہے. اب آگے میں دوسری ویڈیو میں آپ کو چند ایسی چیز بتاؤں گی جو ان لوگوں سے ہم ماشاءاللہ ڈیبیٹ بھی کریں گے, اور کرنا بھی چاہیے. علم رکھنے والے ہی بات کرتے ہیں, جس کو علم نہیں ہے وہ صرف اور صرف بکواس کرتے ہیں, لیکن آتھینٹک بات نہیں کرتے. ٹھیک ہے, تو یہ اس ویڈیو کو آپ لوگ دیکھیں اور ضرور آگے پھیلائے. اللہ سے بے پناہ محبت کرے, توحید پہ ٹکے رہے, شرک سے بچے, ایسی خرافات سے بچے, اور اس کے لیے آواز اٹھائے, اس کے خلاف آواز اٹھائے, اور دین و اسلام کے لیے جذبہ اپنا دکھائے ضرور, لیکن اس سے پہلے قرآن مجید سے محبت کرے, اس کو پڑھے, سمجھے, سیکھے, عمل کرے اور آگے پھیلائے. تب تک آپ کھوکھلے ہو, آگے کچھ نہیں بات کر سکتے آپ. جب آپ مضبوط نہیں ہیں, پلر مضبوط نہیں ہیں, تو پھر بلڈنگ کیسے بنے گی؟ بیس مضبوط کیجئے, انشاءاللہ پھر جیت ہوگی حق کی, سچ کی, انشاءاللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.